बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुशामदीद और मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। और आज का दिन बड़ा अहम है। आज है 5 अक्टूबर और 5 अक्टूबर को सबको पता है मेगा इवेंट होने जा रहा है, यानी कि क्रिकेट का मेला बाकायदा तौर पर आज से सज जाएगा। और अब जो मुकाबले होंगे उस पर सबकी नज़र होगी। और हम चाहते हैं हमारी टीम बहरहाल जो उन्होंने परफॉर्मेंस पिछले दिनों दी है, उसके बावजूद पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानी टीम के साथ तमाम पाकिस्तानियों की दुआएं हैं। लेकिन कल बड़ा इंटरेस्टिंग डे था जब सारे कैप्टन्स बैठे हुए थे और बातचीत हो रही थी। तो बाबर आजम जो कि पाकिस्तान के कप्तान हैं, उन्होंने कहा कि भारत में हमें बड़ी सपोर्ट मिल रही है, यहाँ पर भी जैसे होम क्राउड जैसा हमें माहौल मिल रहा है, लेकिन अगर हमारे फैंस भी आ जाते तो अच्छा होता। तो बड़ा एक इशू रहा, पाकिस्तानी फैंस को उस तरीके से वीज़े नहीं दिए गए जैसे दिए जाने चाहिए थे। तो बहरहाल पाकिस्तान की भरपूर सपोर्ट हमारी टीम को हासिल रहेगी। अब देखते हैं जी मुकाबला कैसा होता है और कहाँ होता है। बहुत सारी आज के शो में ख़बरें हैं, स्टोरीज़ हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट किए टॉप स्टोरीज़ की तरफ बढ़ते हैं। इंतजार की घड़ियां खत्म, क्रिकेट की आलमी जंग का आगाज आज से भारत में होगा। दिफाई चैंपियन इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की टीमें अहमदाबाद के मैदान में आमने सामने होंगी। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम कहते हैं पूरी तैयारी से वर्ल्ड कप खेलने आए हैं, हर मैच अहम होगा, किसी टीम को हल्का नहीं लेंगे। भारत में ऐसा लग रहा है अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं। तालीम, तरबियत और शफ़क़त देने वाली अजीम शख्सियत, अच्छे उस्ताद पूरी ज़िंदगी याद रहते हैं। दुनिया भर में आज यौम असातिज़ा मनाया जा रहा है। मकसद असातिज़ा का किरदार और उनकी खिदमात का एतराफ़ करना है। और इत्तेहाद, मफ़ाहमत और मीठी मीठी बातें ख़त्म, सियासी जमातें इंतखाबी मुहिम के रंगों में रंग गईं। हलीफ फिर हरीफ बन गए, इल्ज़ामात और सख्त बयानात का सिलसिला शुरू हो गया। इंटरेस्टिंग जवाब आए, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे सब ने एक ही का नाम लिया। तो विदाउट कहने किसी भी किस्म का आपको लोगों को सरप्राइज़ दे बगैर मैं बता देती हूँ जी। जब खिलाड़ियों से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा जी जब हम कवर ड्राइव का नाम सुनते हैं तो एक नाम हमारे जहन में आता है और वो नाम कभी 2019 का भी बड़े बैड लक रही उनके साथ। हमेशा के अंडर अचीवर हैं, इतनी अच्छी उनकी टीम होती है और इस दफ़ा भी उनकी टीम बड़ी। आदमी साहब हमारे साथ थे जी। देखते हैं जी आज कैसा होगा। लेकिन कल एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई जिस पे सब गर्विदा हो गए, और वो किसकी थी? वो हमारे ज़बरदस्त प्लेयर हैं, बॉलर हैं नसीम शाह। सर्जरी उनकी हुई है और सर्जरी के दौरान जी जब वो नीम बेहोशी की हालत में वो अपनी वालिदा को याद कर रहे थे। तो क्रिकेट की बातें तो होती रहेंगी, बस अब क्रिकेट का मेला सज जाएगा आज से। तो क्रिकेट की बातें होंगी, लेकिन दुनिया में और भी बहुत चीज़ें हैं, बहुत ऐसी बातें हैं जो हम आपके साथ आपको याद दिलाएं। अब ज़ाहिर है जो बच्चे हैं उनके लिए तो बड़ा ये एक प्राइड मोमेंट होता है। आज बड़ा अहम दिन है और ये सबकी ज़िंदगियों के लिए अहम दिन है, क्योंकि हम अपने टीचर्स के बगैर कुछ नहीं है। हमारी ज़िंदगी में एक या दो कुछ ऐसे टीचर्स होते हैं, तमाम टीचर्स ही यूँ तो, लेकिन कुछ एक दो टीचर्स हमारे इतने फेवरेट होते हैं जिन्होंने हमें समटाइम्स ऐसी बातें, ऐसी डायरेक्शन दी होती हैं कि हम उसको अपनी ज़िंदगी, कहते हैं ना, अपने दुपट्टे के पल्लू से बांध लेते हैं और फिर उस पर अमल करते हैं और कामयाब रहते हैं। तो आज जी तालीम, तरबियत और शफ़क़त देने वाली जो शख्सियत है, टीचर यानी कि उस्ताद, उनका आलमी दिन मनाया जा रहा है। तो तमाम टीचर्स जी जिन्होंने नस्लों की, कौमों की आबियारी की है, उनको सलाम आज हम पेश करते हैं। आज पाकिस्तान समेत ये दिन मनाया जा रहा है। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि जो असातिज़ा का किरदार है, जो उनकी खदमात है, उसका खुले दिल से एतराफ़ किया जाए, उन्हें खिराज तहसीन पेश किया जाए। और ज़ाहिर असातिज़ा ही हैं जो मुस्तक़बिल के मेमारों की तरबियत करते हैं, उन्हें तरबियत देते हैं, तदरीस का भी अहम फ़रीज़ा अंजाम देते हैं। तो कैसे ये दिन मनाया जा रहा है, टीचर्स की क्या अहमियत है, इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं। जैसे टीचर हमारी ज़िंदगी में अहम रोल अदा करते हैं, हमारे पेरेंट्स के बाद जो हमें ज़िंदगी के, कहते हैं ना, असरार और रमूज़ सिखाते हैं, वो हमारे टीचर्स होते हैं। बल्कि कोई ना कोई एक ऐसा टीचर हमारा हमेशा से फेवरेट रहा है, चाहे हम स्कूल के लेवल पर हों, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो। तो तलबा अपने असातिज़ा के बारे में क्या कहते हैं और आज के दिन के हवाले से उनकी क्या राय है, ज़रा ये भी सुन लेते हैं।
मौके पे आज के दिन की मुनासबत से मैं भी अपनी टीचर्स का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, मिस काजी, सर तैयब जैदी, मिस उमा शाकिर। आप लोगों से जो मैंने सीखा, मतलब मेरे लिए आप लोगों की क्लास में लेक्चर अटेंड करना एक मेरे लिए एक ट्रीट हुआ करती थी। और मतलब हमने किताबें पढ़ी, टेक्स्ट बुक पढ़ी हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ी हैं, लेकिन जिस तरीके से आप लोग ज़िंदगी से रिलेट करते थे, हालात व वाक़यात से उन इश्यूज़ को रिलेट करते थे, ये मेरे लिए लाइफ लॉन्ग लेसन है। तो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग माय टीचर। इसी तरीके से आज का दिन बच्चे भी यकीनन सेलिब्रेट कर रहे होंगे। छोटे छोटे बच्चे बहुत सारी ऐसी चीज़ें बना के अपने टीचर्स के ले जाते हैं, कार्ड्स लेके जाते हैं, अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। सो दैट इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल जेस्चर। तो इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक प्रिंसिपल कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब। डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। ख़ास तौर पे आज के दिन आपसे इस मौजू पर बात हो रही है, तो बताइएगा, बड़ा अहम किरदार है एक टीचर का एक किसी भी बच्चे की तालीम और तरबियत में। स्कूल, घर के बाद जो एक अहम दरसगाह है वो स्कूल है। आप समझते हैं कि टीचर्स जो अपना रोल प्ले कर रहे हैं कितना इम्पोर्टेंट है, और वाकई आज भी उसकी इम्पोर्टेंस उतनी ही बरकरार है जो आपके दौर में थी, जो हमारे दौर में थी? जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, बिल्कुल सही है। एक तो हम बात करते हैं ना जो हमारे फॉर्मल टीचर्स हैं, यानी स्कूल में जो हमें पढ़ाते हैं या कॉलेज में पढ़ाते हैं, इसके अलावा बच्चा जो है और इंसान अमूमी तौर पर अपने वालिदैन के अलावा दुनिया में और हजारों लोग होते हैं जिनसे सीखता है। जरूरी नहीं है कि उसका टीचर एक फॉर्मल टीचर हो जो स्कूल में उसका टीचर था। कोई ऐसा उसका दोस्त भी हो सकता है, कोई उसका बड़ा भी हो सकता है, उसका बड़ा भाई भी हो सकता है, और उसके वालिदैन भी हो सकते हैं जो टीचर के रोल में हो सकते हैं। एक साउथ अफ्रीकन वर्ब है, यानी उसकी प्रोवर्ब है कि एक बच्चे की निगहदाश्त के लिए पूरे गांव की जरूरत होती है। यानी कहने का मतलब यह है कि इंसान की जो शख्सियत की तश्कील है उसमें हजारों लोग शिरकत करते हैं। और ऑब्वियसली जब बच्चा हमारे यहाँ स्कूल में पढ़ता है और कॉलेज में पढ़ता है तो उसके असातिज़ा से उसका ताल्लुक होता है, और वो असातिज़ा जो उसके रोल मॉडल बन जाते हैं, जो उसको दिल से पसंद होते हैं, वो उसकी जिंदगी में सारी जिंदगी एक बहुत नुमाया किरदार अदा करते हैं। तो उस्ताद की बहुत अहमियत है इंसान की ज़हनी नशो-ओ-नुमा के लिए। अच्छा, आज टेक्नोलॉजी का दौर है, आपने कहा हम बहुत सारे लोगों से भी सीखते हैं। इट्स नॉट जस्ट स्पेसिफिक टू लाइक स्कूल के टीचर, यूनिवर्सिटी के टीचर, मेंटर भी हमारी लाइफ में अहमियत रखते हैं। लेकिन आपको लगता है कि हम पर्सन टू पर्सन ज़्यादा इन टच हैं, या टेक्नोलॉजी की वजह से एक बड़ा डिस्टेंस आ गया है, तो ज़्यादा रिलायंस हमारा टेक्नोलॉजी पर हो गया है, वहाँ से हम ज़्यादा सीखने की कोशिश कर रहे हैं? जी सदफ, ये एक बदकिस्मती है कि ये जो नई जनरेशन है ना, जो फर्ज करें आज से 10-15 साल पहले से बच्चे पैदा हुए हैं, उनके साथ एक बहुत बड़ी ज्यादती ये हुई है कि वो लिंक्स को रिलेशन समझते हैं। रिलेशन वो होता है जिसमें आपने बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया हो, जिसमें आपने वक्त इन्वेस्ट किया हो, अपनी एनर्जी इन्वेस्ट की हो, कुर्बानियां की हो, तो ये होते हैं रिलेशन। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस टेक्नोलॉजी की दौर के अंदर आपको किसी से लिंक बनाना हो तो आप सिर्फ उसको एक कॉल भेजते हैं, रिक्वेस्ट भेजते हैं, और वो क्लिक कर लेता है तो वो आपके लिंक में आ जाता है। तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि हम लिंक्स को रिलेशन समझते हैं, और नई नस्ल को ये बात समझाने की बहुत जरूरत है कि जो आपको साइबर वर्ल्ड से आर्टिफिशियल रिलेशनशिप डेवलप होते हैं वो मुतबादिल नहीं है उन रिलेशंस का जो आपके फिजिकल इंटरेक्शन के साथ होते हैं। तो ये वाकई एक बहुत बड़ी कमी है, और अभी हमें पता नहीं, इस पर सोशल साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे हैं और कुछ उसके रिजल्ट्स आए हैं जिससे ये पता चला है कि आइंदा आने वाले कुछ सालों में जो हमारी नस्ल है, जवान नस्ल, उनके लिए रिलेशंस को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होगा। मसलन मैं आपके साथ ये कोट कर सकता हूं कि 2 तारीख को, इसी महीने की 2 तारीख को बरतानिया में स्कूल्स में मोबाइल फोन को बिल्कुल मना कर दिया गया। और वो इसलिए मना किया गया है कि उन्होंने एक लंबी स्टडी करके ये देखा है कि टीचर के साथ जो 1-to-1 रिलेशनशिप है वो जितना शख्सियत को निखारने में और इल्म को हासिल करने में और किरदार की डेवलपमेंट के लिए अहम है, मोबाइल उसका ऑल्टरनेट नहीं है। और ये बहुत ही अहम बात है कि बरतानिया जैसे मुल्क में जहां एक स्कूल रिफॉर्म कमेटी है, उन्होंने ये फैसला किया है कि मोबाइल को बैन कर दिया जाएगा। तो आपके सवाल का जवाब यही है कि हमें हद्दुल इम्कान, खासतौर पर जो बच्चे हमारे 7 साल से कम उम्र के हैं, उनके लिए कुदरती एक्टिविटीज जैसे बाग में जाना, जैसे तितलियां पकड़ना, जैसे चिड़ियाघर देखने जाना, घर की सफाई करना,
والدہ کے ساتھ کھانا برچی خانے کے اندر کھانا بانے کی اس کی مدد کرنا اور ہسپتال میں مریض کی عیادت کرنے جانا, شاپنگ کرنے ساتھ جانا, اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں بچوں کو ساتھ رکھ کے انوالو کرنا چاہیے. یہ بہتر متبادل ہے جو کہ ہم نیٹ سے انفلٹرڈ مطلب ڈیٹا ویلیوز بچوں کا کے ذہن میں ڈال بتانا ضروری نہیں ہے, ویلیوز کو پریکٹیکلی کر کے دکھانا جی یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ بچے آپ کو امیٹیٹ کرتے ہیں. ایک اور سوال جو آج کے دن ہم ٹیچرز کو بہت سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ان کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن ہمارے ملک میں جو حالات ہیں, جو ہمارے ٹیچرز کے ساتھ ہوتا ہے, کیا ہم ان کو وہ اصل مقام دے پائے ہیں اب تک؟ دیکھیے, مجھے یہ بات پورے یقین کے ساتھ پتا ہے کہ برطانیہ کے اندر, امریکہ کے اندر, چونکہ میں یہ دونوں ملکوں کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ ہم وہاں سے بہت ساری چیزیں کاپی کرتے ہیں. وہاں استاد کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے. جس طرح ہمارے ہاں بچے پیدا ہونے کے تھوڑے 1-2 سال کے بعد کہتے ہیں میں بڑا ہو کے ڈاکٹر بنوں گا, میں انجینئر بنوں گا, وہاں بہت سے بچے شروع سے ہی کہتے ہیں میں بڑا ہو کے استاد بنوں گا, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ استاد کا رتبہ جو ہے وہ بہت بڑا ہے. تو ہمارے ہاں اب آپ ایک پرائمری اسکول ٹیچر کو دیکھیے کہ وہ بیچارہ بہت مشکل سے گزارا کرتا ہوگا جتنے اس کے یعنی جتنی اس کو تنخواہ ملتی ہے. اچھا, سرکاری اسکولوں میں تو پھر بھی کچھ مل جاتی ہے, لیکن ہمارے یہاں بہت بڑی ٹریجڈی ہے کہ ہمارے اسکولوں کا بہت بڑا چنک پرائیویٹ اسکول ہے. پرائیویٹ اسکولوں کے اندر اساتذہ کی تنخواہیں شرمناک حد تک اتنی پاکستان میں ایک انسکلڈ ورکر, تو اس لیے یہ ہے کہ استاد کو اس کی روزگار کا صحیح بندوبست کریں تاکہ وہ یکسوئی کے ساتھ. بالکل, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب. بہت کام ہونے کی ضرورت ہے تعلیمی سیکٹر میں, اور ہمارے ہاں تو بہت سارے کروڑوں کی تعداد میں بچے ہیں جو اسکول بھی نہیں جاتے. اس پر مزید بھی بات کریں گے آنے والے دنوں میں. یہاں پر بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور جہاں اس سے پہلے ہم تعلیم پہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ آج ٹیچرز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, وہیں پر پاکستان میں جو سچویشن ہے تعلیم کے حوالے سے, اور 2 کروڑ سے زائد طلبہ ایسے ہیں جو اسکول نہیں جا پا رہے ہیں. سو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. اگر ہم اس کو صرف سیگریگیٹ کر لیں صوبے کے لحاظ سے, تو بھی سچویشن جو ہے وہ اچھی نظر نہیں آ رہی ہے. خیبر پختونخوا کی بات کریں تو یہاں پر لاکھوں طلبہ نے 5ویں جماعت سے پہلے تعلیم کو خیر بات کہہ دیا ہے, اور غیر سرکاری ادارے کی ایک سروے رپورٹ ہے, وہی رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ 5 سال میں پرائمری لیول پر 1,66,000 طلبہ ڈراپ آؤٹ ہوئے, اور 37% لڑکیوں نے 5ویں جماعت تک پہنچنے سے پہلے ہی تعلیم کو چھوڑ دیا. 6ٹھی سے 10ویں جماعت تک ڈراپ آؤٹ ہونے والوں کی تعداد 34% ہے. تو یہ کیا سچویشن ہے, اس پر ہم بات کرتے ہیں. ہماری نمائندہ شازیہ نثار ہمارے ساتھ موجود ہیں. شازیہ, بتائیے گا جو سروے رپورٹ آئی ہے اس نے تو جو انکشافات کیے بڑے الارمنگ ہیں, اور اس کا دورانیہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ جی بالکل, خیبر پختونخوا میں 2017 سے لے کر 2022 تک جو بچوں کی ڈراپ آؤٹ کا ریشو ہے وہ لاکھوں تک پہنچ چکا ہے. اور غیر سرکاری ادارے کی رپورٹ کے مطابق تو بات بنتی تھی, لیکن ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اپنے ہی مانیٹرنگ اتھارٹی رپورٹ کے مطابق بھی اس وقت لاکھوں بچے جو ہے وہ ڈراپ آؤٹ ہو چکے ہیں. اور مانیٹرنگ اتھارٹی رپورٹ کے مطابق جو سب سے زیادہ ریشو ہے وہ لڑکیوں کا ہے, جو کہ 5ویں کے بعد تقریباً 37% جو لڑکیاں ہیں انہوں نے اسکول چھوڑ دیا ہے, جبکہ اس میں جو 22% لڑکے ہیں وہ بھی اسکول کو خیر آباد کہہ چکے ہیں. جو سب سے ٹاپ پر خیبر پختونخوا کے اضلاع ہے اس میں تورغر, کوہستان, ٹانک اور ڈی آئی خان شامل ہے, جس میں 80% بچے اس وقت ڈراپ آؤٹ ہو چکے ہیں. اور جو خیبر پختونخوا کا دل ہے پشاور, جس کو بڑا شہر بھی مانا جاتا ہے, لیکن وہاں پر بھی 34% بچے ایسے ہیں جو کہ ہائی اسکول تک نہیں پہنچے اور 5ویں کے بعد وہ تعلیم کو چھوڑ چکے ہیں. جبکہ ایسے بچے بھی ہیں جو کہ 100 بچوں میں سے صرف 44 بچے اسکول جو 10ویں کی تعلیم ہے یا جو ہائی اسکول ہے وہاں تک پہنچے ہیں. پشاور میں 10ویں کلاس تک صرف 34% بچے پہنچے ہیں, جبکہ باقی تمام ایسے بچے جو کہ مختلف این جی اوز کے ساتھ پروجیکٹ میں صوبائی حکومت نے انرول کیے تھے, یا مختلف ایسے پروجیکٹس جو خود سٹارٹ کیے تھے جس میں سیکنڈ شفٹ اسکول شامل تھے, اس میں ان بچوں کو انرول کیا گیا تھا. ان بچوں کو انرول تو کیا گیا تھا لیکن اس کو پھر آگے وہ نہیں لے کے جا سکے, اور یہ تمام بچے ڈراپ آؤٹ ہو چکے ہیں. جبکہ خیبر پختونخوا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ایمرجنسی کے باوجود جو پرائیویٹ اسکول تھے وہاں پر بھی بچوں کو بھجوایا کہ جن اضلاع میں اسکول دور ہے وہاں پر پرائیویٹ جو اسکول ہے ان کو فیس دیا جائے گا, لیکن وہ فیس دینے کی مد میں پرائیویٹ اسکولوں کو ادائیگی نہیں کی گئی, اور پرائیویٹ اسکولوں نے ان بچوں کو بھی اسکول سے نکال دیا. اس لیے
अजला है पेशावर समेत, वहाँ पर लाखों बच्चे ड्रॉप आउट हो चुके हैं। जो एजुकेशन मॉनिटरिंग अथॉरिटी की अपनी रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो लाखों बच्चे हैं वो इस वक्त स्कूल छोड़ चुके हैं। जी ठीक है, शाज़िया निसार हमें सूरत हाल बता रही थी, और ज़ाहिर है ये जो सर्वे किया गया है अपने आप में अलार्मिंग है। इसी सूरत हाल पर हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसका हल क्या है और ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि फ़ंड्स का इजरा भी होता है, बजट में हर साल एलोकेट किया जाता है एक अमाउंट तालीमी अखराजात के हवाले से। बात करेंगे निगरां वज़ीर इत्तलात KP बैरिस्टर फ़िरोज़ जमाल शाह काका खेल साहब हमारे साथ हैं। सर पहले तो इस रिपोर्ट के हवाले से बताइएगा कितनी अलार्मिंग आपको लग रही है ये रिपोर्ट, दूसरा वजूहात क्या है इस तरीके से ये जो नंबर सामने आ रहा है लड़कियों और लड़कों के ड्रॉप आउट होने का। ये बड़ा आपने बुनियादी सवाल किया है, अच्छा सवाल है ये। आप देखें कि इस वक्त जो है हमें तकरीबन 1703 जो हैं स्कूल्स हमारे डैमेज हुए थे 2022 में। वो फ्लड्स की वजह से जो है डैमेज हुए थे और उनका हमने मुकम्मल जो है रिपेयर वर्क कंप्लीट किया है और उसको हमने दोबारा जो है उसको चालू किया है। काफ़ी हमारे होनहार बच्चे हैं, काफ़ी ज़हीन बच्चे हैं और हम पूरी तवज्जो दे रहे हैं कि इनको जो है जितने भी हम सहूलत फराहम कर सके वो हम करें, और इंशाअल्लाह इस के लिए हमारी जो हुकूमत है वो कंप्लीट तौर पे पुरअज़म है। जी तो ये भी गुज़िश्ता हुकूमत ने दावा किया था, आपने बताया मेंशन किया सैलाब का, लेकिन एक खातिर का अमाउंट रकम किया गया, हर साल एलोकेट किए जाते हैं तालीम के बजट पर, उसके बावजूद ये तनासुब क्यों बढ़ा है और क्यों बेहतरी नहीं हो सकी। देखिए हमारी हुकूमत ने 97 बिलियन जो है सिर्फ पहले इस हमारे जो क्वार्टर है इस साल का उसके अंदर हमने मुहैया किए हैं कि हमारे एजुकेशन जो सिस्टम है, हमारे जो स्कूल्स हैं वो बेहतर से बेहतर हों। और सिर्फ मर्ज्ड एरियाज़ में आप देखें तो 500 मिलियन हमने उसके लिए अप्रूव किए हैं और फंड रिलीज़ हो गए हैं जो स्टाइपेंड्स हैं बच्चियों के लिए कि हम उनको इनकरेज करें। ये मर्ज्ड एरियाज़ में जो हमारे 8 एरियाज़ हैं उसके हवाले से हमने ये फ़ंड जो है उनको हमने रिलीज़ किए हैं। और इसके अलावा जो है हमने फ़ंड्स रिलीज़ किए हैं फॉर हायरिंग ऑफ टीचर्स थ्रू PTC, तो वो प्रोसेस भी हमारा इंशाल्लाह चल रहा है और जल्द आपको उसके जो है असरात इंशाल्लाह नज़र आ जाएंगे। अच्छा ज़ाहिर है आप निगरां हुकूमत हैं, निगरां वज़ीर हैं, ये बताइएगा अब आप लोग क्या इक़दाम कर सकते हैं ताकि किसी हद तक जो ये नुकसान हो रहा है उसको कवर किया जा सके। देखिए हमारी निगरान हुकूमत जो है, मैं जैसे आपको अर्ज़ किया कि हमारी अवलीन तरजीह है एजुकेशन, और एजुकेशन सिर्फ ये बिल्डिंग से और कमरों से और इन चीज़ों से नहीं होती है। हमारा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो दैट इज़ गुड गवर्नेंस। जब आपकी गवर्नेंस ठीक होगी, आप मेरिट के ऊपर जो है काम करेंगे और बच्चों को एहसास होगा कि वो जो है अगर जो बच्ची हमारी या जो बच्चा हमारा रात को 3 बजे तक पढ़ रहा है, अगर उसको ये एहसास हो कि इस पढ़ाई के बाद जो है उसको मेरिट पे नौकरी मिलेगी, उसको मेरिट पे जो है वो उसको जो है नेपोटिज़म नहीं होगा, करप्शन नहीं होगा, MCAT के जो हैं वाक़यात दोबारा रूनुमा नहीं होंगे, जिस तरह हमने सारा उसको ख़त्म करके नल एंड वॉइड और दोबारा एग्ज़ाम के लिए हमने किया है। तो हमारी अवलीन तरजीह जो है वो यही एजुकेशन है, लेकिन उसके लिए आपको बुनियाद बनानी पड़ेगी। जी थैंक यू सो मच। लेकिन बुनियाद के लिए ज़रूरी है कि स्कूल भी हो और स्कूल तक एक्सेस भी हो और स्कूल अफोर्ड भी कर सकते हो, तो ये बड़ा ज़रूरी है। उसकी ये बात की बातें हैं कि वो क्या सोचते हैं नेपोटिज़म के बारे में या दूसरे इशूज़ के बारे से। थैंक यू सो मच, हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और यहाँ पर अब ज़रा सियासी मंजरनामे की बात करते हैं। और कल तहरीक इंसाफ की एक बड़ी विकेट और गिर गई है और वो हैं उस्मान डार साहब। उस्मान डार साहब ने जी PTI छोड़ने का ऐलान कर दिया और माने जाते हैं तहरीक इंसाफ के जो बड़े क्लोज रहे चेयरमैन PTI से, बड़े वोकल और उनके बड़े सपोर्टर रहे हैं, लेकिन उनके बयानात बड़े चश्मकुशा हैं। अब साथ में जब यही डिस्कशन अभी हो रही थी सोशल मीडिया पर, इसके क्लिप्स वायरल हो रहे थे, ऐसे में उस्मान डार साहब की वालिदा का भी एक वीडियो स्टेटमेंट साथ आ गया है सामने। वो ये कहती हैं, ख्वाजा आसिफ को मुखातिब करते हुए कहती हैं कि तुमने उस्मान डार से गन पॉइंट पर अपने मकासद पूरे किए, अब तुम्हारा मुकाबला मैं करूँगी
चैलेंज है, मैदान में आओ, देखना शेर का क्या हाल करती हूँ। चलें जी, तो अब माँ जी कुछ और बात कर रही हैं। उस्मान डार साहब का इंटरव्यू हमारे सामने है। पहले तो पीटीआई से जो लोग छोड़ रहे थे, पीटीआई को अलग कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, अलग हो जाते थे। उस्मान डार साहब एक कदम आगे बढ़ गए। उन्होंने बाकायदा इंकशाफात किए हैं कि 9 मई में हुआ क्या और क्या उसमें साजबाज हुई। ये इंटरव्यू उनकी तरफ से सामने है। देखना ये जी इस पर मजीद आगे क्या कार्रवाई होती है। यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से 10 बज गए हैं, बल्कि 10:04 हो गए हैं। और बाखबर सवेरा के इस दूसरे हिस्से में आपको एक बार फिर खुशामदीद। और इस घंटे बहुत सारी बातें आपसे शेयर करेंगे, लेकिन एक अक्सर व बेशतर हम ज़ाहिर सोशल मीडिया का ज़माना है, तो इंस्टाग्राम पे हो तो रील्स आ रही होती हैं, यूट्यूब पर हो तो शॉर्ट्स आ रहे होते हैं। तो एक बड़ा डीक्लटर के नाम से जी बहुत सारे हैशटैग नज़र आते हैं और लोग बता रहे होते हैं समटाइम्स हमारे घर में ऐसी चीज़ें पड़ी होती हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती, और वो बिला ज़रूरत पड़ी हैं, घर के किसी कोने में पड़ी हैं, आपकी अलमारी उससे भरी पड़ी है। तो कहा ही जाता है कि अगर आप वक्तन फ़वक्तन डीक्लटर करते रहें, यानी अपने रूम से वो गैर ज़रूरी चीज़ें, अपने घर से वो गैर ज़रूरी चीज़ें निकालते रहें, तो आपको एक एहसास होगा। एक तो आपके दिमाग में, आपके मेंटल हेल्थ में पीसफुल आप महसूस करेंगे, क्लैरिटी आएगी। दूसरे, आपको बहुत स्पेस मिलेगी। तो ये कुछ ऐसा फिनोमिना है जो बड़ा ज़बरदस्त है। इसे करके देखिएगा, इस पर अमल। और ज़ाहिर है अगर आप दूसरों के साथ चीज़ें शेयर कर लें, जो चीज़ें आप इस्तेमाल नहीं करें अच्छी हालत में, अगर आप दूसरों से शेयर कर लें तो आपके अंदर एक शेयरिंग केयरिंग वाला जज्बा भी आगे बढ़ेगा। तो ये वो चीज़ें छोटी छोटी अपनी ज़िंदगी में आप अगर इनको थोड़ा इनकॉर्पोरेट कर लें तो लाइफ बड़ी डिसिप्लिन होना शुरू हो जाती है। ये बातें मैं बहुत सारी ख़ुद भी सीखने की कोशिश करती हूँ और चाहती हूँ कि आप तक भी ये बातें ट्रांसफ़र हो जाएँ। बहरहाल इस घंटे बहुत सारी चीज़ें जो आपसे बात करनी है। सबसे पहले एक अहम इशू जो पिछले दिनों डिस्कस भी होता रहा, और आपको पता है कि जो अफगान शहरी हैं, ख़ास तौर पर जो गैर कानूनी तौर पे यहाँ पर मुकीम हैं, उनको डेडलाइन दे दी गई है। अब वो डेडलाइन ये है कि 1 नवंबर तक आप यहाँ पर हैं, उसके बाद आपने यहाँ से चले जाना है। तो जो यहाँ पर कानूनी तरीके से आए हैं उनके लिए ऑप्शंस ऑलरेडी मौजूद है। इवन गैर कानूनी तौर पे आए हुए लोग वो भी जाना चाहें तो जा सकते हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जो वाक़या हुआ है उसने इस सारी वजूहात को, जो पाकिस्तान की जानिब से फ़ैसला किया गया है, उसको एक तरीके से एक वजह और अहम फराम कर दी है। हुआ क्या, चमन में गुज़िश्ता रोज़ पाक अफगान बॉर्डर बाब दोस्ती पर अफगान तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई। अफसोसनाक वाक़या हुआ और इस फायरिंग से 12 साला बच्चे समेत 2 पाकिस्तानी शहरी शहीद हुए, जबकि एक बच्चा शदीद ज़ख्मी है। अब ISPR ने जो इस पर सारी सिचुएशन बताई है कि पाकिस्तानी फोर्सेस ने मज़ीद जानी नुकसान, ज़ाहिर है ह्यूमन वहाँ पर एक लाइफ मौजूद है, एक बच्चा जो ज़ख्मी हुआ, एक बच्चा जाँ बहक हुआ, उनको देखते हुए मज़ीद किसी जानी नुकसान से बचने के लिए तहम्मुल का हमारी फ़ौज की जानिब से मुज़ाहरा किया गया और सिक्योरिटी एहलकारों ने मुसाफिरों की मौजूदगी के बायस जवाबी फायरिंग नहीं की। आप इस वाक़े पर पाकिस्तानी हुकाम ने अफगान सल्तनत की हवालगी अफगान अबूरी हुकूमत से अपने सिक्योरिटी एहलकारों को कंट्रोल, यानी सिफारती सतह पर, हुकूमती सतह पर रब्ता किया कि इनको कंट्रोल किया जाए। दूसरी जानिब अफगानिस्तान की जानिब से जो रद्द-ए-अमल है वो सबके सामने है, किस तरह का आता है। पाकिस्तान में बढ़ती बदअमनी, दहशत गर्दी के हालिया वाक़यात के पीछे अफगान दहशत गर्द मुलविस हैं, इसकी तस्दीक भी हो रही है। और सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक कलदम TTP समेत दीगर मुल्क दुश्मन ग्रुप को अफगान शरपसंदों की मुकम्मल सरपरस्ती पुश्तपनाही हासिल है। और गुज़िश्ता चंद माह के दौरान जो खुदकुश हमले हुए हैं उनकी 24 तादाद बताई जा रही है। इन हमलों में 14 हमला आवर जो हैं वो अफ़गानी निकले हैं। तो जबकि पाकिस्तान की जानिब से गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों यानी अफ़गानिस्तान से आए हुए उनको वापस भेजने का ये फ़ैसला इसी तनाज़ुर में किया गया है। तो अब इस पर अमल दरामद कैसे हो रहा है, जो मैकेनिज़्म तैयार किया गया है उस पर हम कैसे आगे बढ़ रहे हैं, और जो गुज़िश्ता रोज़ वाक़या पेश आया, इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज़ साहब, जो कि निगरान वज़ीर दाखिला सिंध भी हैं। हारिस नवाज़ साहब, ये जो वाक़या पेश आया बड़ा अफसोसनाक, और यानी कि इंसानी जानों की कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान की जानिब से तहम्मुल का मुज़ाहरा किया गया, उनकी हुकूमत से रब्ता किया गया, लेकिन वहाँ से जो जवाब आता है, जो रिएक्शन होता है वो सबके सामने है। तो ये वाक़यात तो बढ़ते जा रहे हैं। पाकिस्तान की जानिब से जिस तरह का एक्ट किया गया उसको आप क्या कहिएगा? पाकिस्तान इज़ अ रिस्पॉन्सिबल स्टेट। सदफ
ہم نے ہمیشہ بہت ریسٹینڈ کیا ہے، اور ابھی بھی جس طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بہت ہی فرق جو ہے. ہم نے ہمیشہ سے اس بات کا خیال کیا کہ یہ ان کا خیال کریں، اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پالیسی جو ہے آپ ریکنسیڈر کریں. آپ ریکنسیڈر پالیسی کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ اس بات کو ریئلائز کیوں نہیں کرتے ہیں کہ آپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ کچھ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ اگر اس کو وہ کر لیں تو ٹھیک ہو جائے گا. سیکنڈ ہے کہ ایک بلا اشتعال فائر کر دینا ایک سے افغانی جو وہاں بیٹھا ہوا ہے، سنتری بیٹھا ہوا ہے، جس طریقے سے ٹوٹل کہتے تھے ہی از کلنگ دا پیپل. آئی مین اٹ از انسکیوزیبل. ابھی آپ دیکھ لیں اگر ہم فائر کرتے تو کتنا نقصان ہو جاتا. یہ چیزوں کو ان کو خود خیال نہیں آتا. سیکنڈ یہ کہ کیا کچھ ہم نے ان کے لیے نہیں کیا. ہم نے ان کو جب امریکن گئے ہیں ہم نے ان کی پوری مدد کی ہے، دنیا میں ان کی وکالت کی ہے. اس کے بعد ان کو ہم آٹا، چینی، دال، ہر چیز وہاں ٹریڈ، وی نیور انٹرپٹ اینی تھنگ. ہم نے آپ ہمارے خلاف مت استعمال ہوتے دیٹ دے کانٹ ڈو مینس کہ دے آر تھینک لیس پیپل. آنیسٹلی آئی ایم ٹیلنگ ٹوڈے اینڈ ویری اوپنلی آئی ایم ٹیلنگ یو کہ دے آر تھینک لیس. اس لیے حکومت پاکستان نے بہت صحیح فیصلہ کیا ہے. آپ یہ چاہتے ہیں ریکنسیڈر اپنے فیصلے کریں تو اپنا فیصلہ بھی ریکنسیڈر کر لیں. جب چیف آف آرمی صاحب درگاہ میں گئے تھے وہ فرنٹیئر ایریا میں تو انہوں نے کہا کہ احسان کا بدلہ کیا ہوتا ہے سب کو پتہ ہے. کیا انہوں نے احسان کا بدلہ احسان دیا؟ آئی تھنک بلکہ ہمیں اب 40 لاکھ جو ان کے افغان ریفیوجیز ہیں وہ شوڈ ریٹرن دیم. ان کو پتہ چلے کہ ہم نے کتنی مہمان نوازی کی اور آپ کی کیا ذمہ داری ہے وہ ان کو پتہ چلنی چاہیے. آئی تھنک یہ چیزیں انلیگل دنیا میں نہیں ہوتے ریفیوجیز کو کہ آپ ایک کنفائنڈ جگہ پہ رکھتے ہیں. حارث نواز صاحب دنیا بھر میں ایون کے جو کنونشنز جو رولز بنائے گئے ہیں اس میں بھی ہے کہ جنگ ہو رہی ہو اس دوران آپ اس طرح ہوسٹ کر سکتے ہیں، لیکن اتنے لانگر پیریڈ آف ٹائم کے لیے ہم نے انہیں ہوسٹ کیا، مہمان نوازی کی، پھر آپ نے بتایا کہ یہ واقعات رک نہیں رہے. اب جب یہ بات کہہ دی گئی کہ جو غیر قانونی طور پہ یہاں پہ مقیم ہیں وہ چلے جائیں، اس پہ جو رد عمل آیا افغان حکومت کا وہ بھی بڑا منفی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر طور پہ ساری صورتحال کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں یا آگے جا کے مزید یہ مشکلات کھڑی کریں گے؟ اگر رسپانسبل افغان طالبان ہوتے تو وہ یہ کہتے ہیں حکومت پاکستان کا جی ہم اپنا وفد بھیج رہے ہیں، ہم آپ کے تحفظات سننا چاہتے ہیں اور ہم اس کو ایمیکیبلی ریزالو کرنا چاہتے ہیں. بجائے اس کے آپ کہیں گے ریکنسیڈر کریں. یہ اپنے آپ کو مجھے نہیں سمجھ آتی کیا ان کے دماغ میں کیا ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی. دنیا ان کے خلاف ہے. آپ نہ پولیٹیکل انکلوسیو گورنمنٹ بناتے ہیں، نہ آپ ہیومن رائٹس کا کوئی خیال کرتے ہیں. آپ کو 9 بلین ریلیز ہوا ہوا ریٹ آپ کی پورے افغانستان میں، یعنی ناردرن سائڈ پہ آپ وہاں پہ جا نہیں سکتے، حکومت نہیں ہے. اینڈ دین دے آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ. آپ یہ وہ پرانا زمانہ گزر گیا پریمیٹیو ایج. آئی تھنک ناؤ دے ہیو ٹو موو ود دا کمیونٹی آف نیشنز. ان کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ اب وہ وقت گزر چکا ہے. اسلام بالکل پاکستان بھی اسلامک ریاست ہے، آپ میں بھی ہر ایک ہم سب جو ہے عاشق رسول ہے، ہم سب بات کرتے ہیں، لیکن آپ اپنی مرضی کا اسلام نہیں نافذ کر سکتے. تحریک طالبان ہیز ٹو ایکسیپٹ پاکستان کی قانون، آئین اور قانون کو. ان کو ہتھیار ڈالنے پڑیں گے اور ریٹر گورنمنٹ کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. آئی تھنک بڑا اچھا ڈیسیژن ہے. وی ہیو ٹو پش ایچ اینڈ ایوری ایلیگل افغانی جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے مجھے پتہ ہے مڈل ایسٹ کنٹریز میں آئی نو کہ 3 دن کے اندر جو 20-30 سال سے لوگ رہتے کاروبار بھرے ہوئے ان کے سب ختم کر کے ان کو نکال دیا گیا. پاکستان فرسٹ، پاکستان ہے تو ہمیں اس کے نو کمپرومائز. اچھا یہ صرف بات دہشت گردی تو ایک بڑا فیکٹر ہے، لیکن حارث نواز صاحب ایک بڑا فینومینا یہ بھی ہے کہ آبادی ہماری جس طریقے سے ہے اس طرح سے وسائل نہیں ہیں. ایسے میں ہم اور دیگر جو ملک کے لوگ ہیں ان کو اپنے ملک میں بسائے رکھیں، ان کی بھی زندگی میں بہتری نہیں، وسائل کی بھی منصفانہ تقسیم نہ ہو سکے. اب ذرا مجھے یہ بتائیے گا کیا افغانستان کے علاوہ دیگر اور ملکوں سے بھی یہاں پر لوگ آباد ہیں اور اندازاً تعداد کتنی بتائی جا رہی ہے ان ریفیوجیز؟ صدف بات یہ کہ انلیگل جو جتنے افریقن کنٹری سے آتے ہیں کچھ لوگ وہ آ کے اوور اسٹے کر جاتے ہیں. دے کم آن ویزا and then they overstay and then they disappear. But I think ہماری اسپیشل برانچ نے، ہماری سیکورٹی ایجنسیز نے ان کی لسٹ کافی ہمیں معلوم ہے. ابھی ہم اس کو بڑی سختی سے عمل کر رہے ہیں. ایون سب کو ڈپورٹ کرنے کے لیے بھی ہم نے ایک بنا لی ہے، ایک کمیٹی بنا لی ہے، ٹیم بنا لی ہے. ہر ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ڈپٹی کمشنر پولیس کا سپرنٹ پولیس ہیں، ساتھ اس کے نادرا ہے اور اسپیشل برانچ ہماری بیٹھ کے دیکھیں گے. جو بھی انلیگل پکڑا جائے گا، جس کو ہم ویریفائی کر لیتے ہیں، ہی ول بی ڈیپورٹڈ. اگر افریقن کنٹری کا تو بائی ایئر، اور اگر افغانی ہے تو ہیل گو تھرو بلوچستان. ابھی ہم نے نتھنگ ڈوئنگ، وی ناٹ ڈوئنگ.
ठीक है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, थैंक यू सो मच। आपसे सूरत हाल पर बात हो रही थी और जानने की हमने कोशिश की कि किन किन अवामिल पर काम हो रहा है, और गुज़िश्ता रोज़ का जो वाक़या जी अफसोसनाक है, और एज ए रिस्पॉन्सिबल स्टेट अफ़गानिस्तान की हुकूमत को बिहेव करना चाहिए। लेट्स सी अब जो डेडलाइन है उस तक पहुंचने तक क्या सूरत हाल बनती है और कितने अफगान और गैर मुल्की यहाँ से वापस जाते हैं जो कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। आगे बढ़ते हैं और बात अब करेंगे टेक्नोलॉजी की। टेक्नोलॉजी का ज़माना है, नई नई ऐप्स आ रही हैं और उन ऐप्स का मकसद ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट किया जाए कंज्यूमर को, और किसी भी तरीके से जो ऑनलाइन अब सारा सिस्टम आ गया, इवन कि बैंकिंग सिस्टम है, लोग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना ज़्यादा अहम समझते हैं बिकॉज देयर आर वेरियस फैक्टर्स इन्वॉल्व इन। आपकी बचत हो जाती है, आपको जाना नहीं पड़ता उस जगह पर, ये आपको ख़रीदारी भी अगर करनी है तो बहुत सारे लोग ऑनलाइन शॉपिंग पर रिलाई करें। लेकिन यहाँ पर मैं एक बड़ी ज़बरदस्त ऐप की बात करने जा रही हूँ, माइको ऐप। ये एक नया और बहुत मुनफरिद प्लेटफॉर्म है, इसको हम प्लेटफॉर्म कहेंगे, जहाँ नाज़रीन ना सिर्फ फिल्मों, क्रिएटर्स के मवाद, लाइव स्पोर्ट से मुफ्त लुत्फ़ उठा सकते हैं, बल्कि साथ ही ये सब देखने के आपको पैसे भी मिलते हैं। सोचें, हमें ये लगता है कि यार मेरा ही काम बड़ा ज़रूरी है, लेकिन अगर मैं मैच देखने बैठ गई ना तो मेरा वक्त ज़ाया हो जाएगा। लेकिन अब आपका जो वो वक्त है वो ज़ाया नहीं हो रहा, बल्कि उसके पैसे भी आपको मिलेंगे। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो ये जो ऐप है या ये जो प्लेटफॉर्म है, कंटेंट जो क्रिएटर्स हैं और जो व्यूवर्स हैं, दोनों के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। किस तरह सपोर्ट करेंगे हम आगे जाके बात करेंगे। अच्छा, जहाँ पर जो क्रिएटर्स हैं वो अपना कंटेंट जो अपलोड करेंगे तो मोनेटाइज हो जाएगा। फिर इस प्लेटफॉर्म से ना सिर्फ आप ICC वर्ल्ड कप मैचेस मुफ्त देख सकेंगे, बल्कि व्यूवर्स को इसके पैसे भी मिलेंगे देखने के, यानी मैच वॉचिंग टाइम के मुताबिक। सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो वॉचिंग टाइम है उसके मुताबिक लाखों रुपए के कैश इनामात आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा नाजरीन क्रिकेट सेक्शन में हिस्सा लेकर अपनी मालूमात यानी जो क्विज़ क्वेश्चंस वगैरह होंगे उसमें भी जांच सकेंगे। सवालात के जवाब देकर ज़बरदस्त बम्पर प्राइज़ भी हासिल कर सकते हैं। तो जो व्यूवर्स हैं वो जैज़ कैश, ईजी पैसा है, बैंक अकाउंट के ज़रिए यानी अपनी इनामी रकम बआसानी निकलवा सकते हैं। तो ये जो भी बड़े सेफ़ और रिलायंट प्लेटफॉर्म है जहां से आप ये कर सकते हैं। तो इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं एक कामयाब पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियत जिन्होंने द फाउंडर मैनेजिंग पार्टनर ऑफ माइको हैं, और इन्होंने अपनी पाकिस्तान में अपनी कंपनी का आगाज़ किया जी, और उनसे मज़ीद जानते हैं उनकी जर्नी के हवाले से भी और इस ऐप के बारे में। अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ मौजूद हैं जी उमैर मासूम साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, गुड मॉर्निंग टू यू। तो बड़ी ज़बरदस्त ऐप है और ऐसे टाइम पर आ रही है जबकि आज मैचेस का आगाज़ होने वाला है, आज वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है। तो सबसे पहले तो बताइए कि ये आपकी अपनी कंपनी है ये? जी, सो बेसिकली ये कंपनी जो है वो हमने दुबई में स्टार्ट की थी 2021 में। ओके। और ये एक स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है लार्जली, जो कि मीना मिडल ईस्ट नॉर्थ अफ्रीका का स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है, और अब हम ग्लोबली तकरीबन 200 कंट्रीज़, ऑलमोस्ट दुनिया के हर मुल्क में अब ये प्लेटफॉर्म देखा जा सकता है। और पाकिस्तान से ऑब्वियसली क्योंकि मेरा ताल्लुक़ है और मैंने शुरू किया था, तो अब हम पाकिस्तान फाइनली आ रहे हैं, और पाकिस्तान में इंशाल्लाह एक बैंक के साथ आ रहे हैं। जैसे कि आपको पता है हम वर्ल्ड कप की स्ट्रीमिंग भी कर रहे हैं, आज से शुरू हो रही है। बट थोड़ा सा मैं अगर बैकग्राउंड बताऊं तो इसका जो हिस्ट्री है इस प्लेटफॉर्म की जी। वो एक थॉट के ऊपर है, और वो थॉट ये है कि जो व्यूअर है वो सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी मीडिया या कंटेंट की जो इकोनॉमिक्स होती है उसमें, ठीक है। तो जैसे कि जितने भी नाजरीन हैं जब वो यूट्यूब या किसी और डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर जाके कंटेंट देखते हैं, कोई वीडियो प्ले करते हैं, तो सबसे पहले एक इश्तिहार चलता है, आपने देखा होगा, जिसको अक्सर लोग स्किप कर देते हैं, ठीक है। अब जो मज़े की बात है वो ये है कि वो जो इश्तिहार चलता है, वो इश्तिहार हमारा बिलीफ ये है कि वो यूज़र की वजह से चलता है, आपकी वजह से चलता है, क्योंकि वो आईबॉल के अगेंस्ट में चलता है, और वो आईबॉल किसको बिलोंग करती है, वो यूज़र को बिलोंग करती है, ठीक है। तो हमारा जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली, जो कि अब माशाल्लाह काफ़ी सक्सेसफुल है, अभी हमारे पास तकरीबन 2.5 मिलियन यूज़र्स आ गए हैं ग्लोबली, वो ड्रिवन इस बिलीफ से है कि जो यूज़र है, क्योंकि इसकी वजह से वो इश्तिहार आ रहा है, उस यूज़र का उसमें एक हिस्सा है। तो हमारा 35% की एक फ़िलॉसफी है कि ना सिर्फ क्रिएटर या जो चैनल ओनर या जो कंटेंट क्रिएटर है उसको पैसे कमाने चाहिए फ्रॉम द एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू, बल्कि यूज़र को भी पैसे कमाने चाहिए उसी एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में से, बिकॉज वो एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू उन्हीं की वजह से आ रहा है, ठीक है। और इससे दो मसले हल होते हैं। एक तो जब ज़्यादा पावर, ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट होता है व्यूअर के लिए, तो ऑडियंस ज़्यादा कैप्टिव होती है। जब ऑडियंस ज़्यादा कैप्टिव होती है तो उससे एडवर्टाइज़र्स का मकसद ज़्यादा पूरा होता है,
ٹھیک, کیونکہ ایک ویور وہ ہے جس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اشتہار دیکھنے میں اور وہ انتظار کر رہا ہے کہ بس میں چینل بدل دوں یا میں اسکپ کر دوں, ورسز ایک ویور جو کہ اب اس اکانومی کا حصہ ہے. تو جب وہ اکانومی کا حصہ ہے تو اس کا انٹرسٹ زیادہ ہے. جب اس کا انٹرسٹ زیادہ ہے تو وہ زیادہ کیپٹیو ہے. کیپٹیو سے مراد یہ ہے کہ وہ زیادہ انٹرسٹ سے اس کانٹینٹ کو کنزیوم کر رہا ہے, اس پروڈکٹ کا جو بھی میسج ہے اس کو زیادہ انٹرسٹ سے سمجھ رہا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ فنڈامنٹلی ہمارا یہ بلیف ہے کہ ایک ایڈورٹائزر کو ایسے ویور کے لیے زیادہ پیسے دینے چاہیے. تو جب وہ ایکسٹرا پیسے دے رہا ہے تو اس پیسوں میں سے ایک حصہ واپس ویور کو جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو کانٹینٹ کی اکانومی ہے اس وقت پوری دنیا میں, انفارچونیٹلی اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ کریٹرز ہیں, کریٹو ہیں, فلم میکرز ہیں, پروڈیوسرز ہیں. کرنٹ ماڈل کے اندر ان کو اپرچونیٹی نہیں ملتی بیکاز ہر کسی کو موقع نہیں ملتا. اس سے ان کو اپرچونیٹی ملے گی بیکاز جب ویورز کے پاس حصہ آئے گا اکنامکس کا تو ہم ویورز کو یہ بھی الاؤ کرتے ہیں کہ وہ واپس انویسٹ بھی کر سکتے ہیں. تو مطلب ایز اے ویور نہ صرف آپ کما سکتے ہیں بلکہ آپ ایکچولی ہمارے پلیٹ فارم کے اوپر ینگ فلم میکرز کو فنڈ بھی کر سکتے ہیں, جو کہ ہمارا ایک پورا پروگرام ہے مائیکو لیب کے نام سے. اور دبئی میں ہماری ایک بہت سکسیزفل سوسائٹی ہے جس کو دبئی فلم سوسائٹی کہتے ہیں. پورا 1 سال ہو گیا ہے. ہم نے ابھی تک تقریباً 50 اوریجنل کانٹینٹ فنڈ کیے ہیں. دیز آر آل فلمز, ڈاکیومنٹری فلمز. اور اس میں زیادہ تر وہ لوگ آئے ہیں جنہوں نے اپنی پہلی فلم بنائی ہے. یہ فلم اسکول سے نکلے ہوئے تھے, اچھے اسٹوڈنٹس تھے, اچھے بچے تھے, بٹ ان کو اپرچونیٹی نہیں ملی. دیٹس ویری انٹرسٹنگ. لیکن تھوڑا سا کیونکہ ہمارے لیے تو بڑا نیا ہے خاص طور پہ پاکستان کے, مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایپ ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے, پھر آپ نے کہا کہ جو ویور ہیں ان کو دیکھنے کے جو ان کا واچنگ ٹائم ہوگا اس کے حساب سے وہ ان کو پیسے ملیں گے. لیکن اوتھینٹسٹی کیسے پتہ چلے گی؟ جو دیکھنے والا ہے ہو سکتا ہے اس کے ملٹیپل اکاؤنٹس ہوں, تو یہ آپ کیسے پروسیس جو ہے یہ کیسے ہوگا؟ تو اگین جب بھی کوئی نئی ٹیکنالوجی آتی ہے آپ کو پتہ ہے لوگ ہمیشہ اس کو مس یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سو ہم نے کافی سارے چیکس اینڈ بیلنسز لگائے ہوئے ہیں. دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم اس یوزر جرنی کو یوزر کے لیے بہت زیادہ آسان کرنا چاہ رہے تھے. جس طرح آپ نے شروع میں بتایا بھی آڈینس کو کہ ہم نے آلریڈی ایک ایسا سسٹم امپلیمنٹ کر دیا ہے جس میں جتنے بھی موبائل والیٹس ہیں یوزر چاہیں تو اس میں موبائل کریڈٹس کے تھرو اپنی ارننگس کو ڈپلوائے کر سکتے ہیں, اور چاہیں تو ڈائریکٹلی اپنے بینک اکاؤنٹ میں لے سکتے ہیں, جس میں تقریباً 35 بینک اکاؤنٹ پاکستان میں ابھی ہم نے انیبل کر دیے. جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ٹرانسپیرنسی. ٹھیک ہے, تو ٹرانسپیرنسی ہم اس طرح انشور کرتے ہیں. ابھی بھی اگر آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں جو کہ آپ کو کرنی چاہیے شو کے فوراً بعد, تو آپ جب ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گی تو اس میں آپ کو پورا جو اس کا سسٹم ہے وہ بڑا کلیئرلی مل جائے گا. مطلب یہ کہ آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور آپ ریوارڈ سیکشن میں جائیں تو آپ کو پورا ایکسپلین کیا جائے گا کہ اچھا جی ہر میچ میں میچ دیکھنے کے آپ کو کتنے پیسے ملیں گے, پھر کتنے پیسے آپ کو ملیں گے اگینسٹ دا گیمز دیٹ آر ہیپننگ, کیونکہ ہم گیمز اور کوئزز جیسے آپ نے سمجھایا وہ بھی کافی ساری چیزیں ہماری چل رہی ہیں. تو ٹرانسپیرنسی اینڈ کلیئرٹی ان کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے جس پہ ہمارا فوکس ہے. اینڈ اسی طرح سے ہم انشور کرتے ہیں کہ ایک تو ویورز کے لیے جرنی آسان ہو, ان کو ان کے ریوارڈز امیجیٹلی مل سکیں, آسانی سے مل سکیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک کریڈیبلٹی ڈیولپ ہو اس پورے ایکو سسٹم کے. اچھا, اور فرض کریں بہت ساری خواتین ہیں میچ میں انٹرسٹ نہیں ہے, جی بٹ وہ چاہتی ہیں وہ بھی گھر بیٹھے کچھ تو پیسے بنا لیں, تو ان کے لیے کیا ہے اس پلیٹ فارم؟ تو ان کے لیے یہ ہے کہ میچ دیکھیں اور سب سے زیادہ دیکھیں آپ بیکاز ہم نے دیکھیں واچ ٹائم کے بیسس پہ جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ واچ ٹائم کے بیسس پر ہے. بیکاز آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کروڑوں لوگ ہیں جو کرکٹ دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم ایک بہت ہی سگنیفیکنٹ اماؤنٹ ہے جو کہ ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں ہر میچ میں. لیکن اگر فار ایگزامپل میں آپ کو اگر فگر بتاؤں کہ اگر 1 کروڑ روپے میچ 1 کروڑ لوگ میچ دیکھ رہے ہیں لیٹس سے, اب وہ 1 کروڑ میں اگر ایکولی ڈسٹریبیوٹ کریں گے تو اماؤنٹ بہت نامنل بنے گی, رائٹ. تو اس لیے ہم نے بائی واچ ٹائم اس کی کلیریفیکیشن بنائی ہے کہ وہ 5000 یا وہ 8000 لوگ جو ڈیلی سب سے زیادہ میچ دیکھیں گے ان کو میجورٹی آف دا ریوارڈ ملے گا. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان خواتین کے لیے ہمارا میسج یہ ہے کہ آپ میک شیور کریں کہ آپ پورا میچ دیکھیں, پہلی بال سے آخری بال تک دیکھیں, تاکہ آپ ان ٹاپ 5000 یا ان ٹاپ 8000 ویورز میں آ سکیں. بیکاز دیٹ ول انشور کہ آپ کو روز کے روز پیسے ملیں گے اور ایک بڑی ڈیسنٹ اماؤنٹ ملے گی. مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ تقریباً کتنا واچ ٹائم ہو تو پھر پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں اگین ٹاپ ہم نے رکھا ہے ٹاپ, سو ٹاپ 5000 ویورز ول گیٹ 400 روپیز پر ڈے پر میچ. تو اگر آپ ان ٹاپ 5000 میں آتے ہیں تو آپ کو 400 روپے ملیں گے, اور وہ ٹاپ 500
ہو سکتا ہے شروع کے میچز میں، اب اس میں میں آپ کے کیونکہ شو پہ بیٹھا ہوں تو میں ایک ٹپ یہ دے سکتا ہوں کہ شروع کے میچز میں زیادہ آسان ہے، کیونکہ شروع کے میچز میں لوگوں کو اتنا پتہ نہیں ہوگا اس پورے سسٹم کا. تو ہو سکتا ہے آپ نے اگر 1 گھنٹہ بھی میچ دیکھا اور اپنے وائی فائی پہ آپ دیکھیں گے تو آپ کی ڈیٹا کی بھی کوئی کاسٹ نہیں ہے. تو اگر آپ نے 1 گھنٹہ بھی میچ دیکھا تو آپ کو 400 روپے مل سکتے ہیں پر میچ. لیکن ہو سکتا ہے آگے کے میچز میں جا کے آپ کو پورا میچ دیکھنا پڑے، تب جا کے آپ وہ ٹاپ 5000 ویورز میں آئیں. سو بیسکلی اب اس میں بیکاز ہم ڈیفائن نہیں کر سکتے کہ کتنے منٹ دیکھنے پہ آپ ٹاپ 5000 واٹ اباؤٹ دی کوئز، مطلب سوال جواب وہ ایک سو الگ سمجھ لیں. سیپریٹ سیکشن؟ جی وہ سیپریٹ ہے. تو تقریباً ہماری جو ٹوٹل ڈسبرسمنٹ ہے کیش کی، جو کہ جیسے میں نے بتایا اچھی خاصی سگنیفیکنٹ ڈسبرسمنٹ ہے، وچ از بیسکلی 30% آف آر ایڈورٹائزنگ ریونیو. ہمارے ایڈورٹائزنگ ریونیو کا جو 30% ہے وہ ہم نے ویورس کو بانٹنا ہے. وہ ہم نے اماؤنٹ کیلکولیٹ کر لی، اس کو ہم نے بائی میچ ڈسٹریبیوٹ کر دیا. اس میں سے 60% تو ہم نے اس طرح سے بانٹ دیا جو میں نے آپ کو بتایا کہ 400 روپے ہم دے رہے ہیں بائی یوزر. اس کے علاوہ اس کا جو 40% ہے اس میں ہم نے گیمیفیکیشن ڈالی ہے. گیمیفیکیشن کیا ہوتی ہے کہ یار آپ گیس کریں آج مین آف دا میچ کون ہوگا. اگر آپ نے صحیح گیس کیا تو آپ کو ایک بمپر پرائز مل سکتا ہے. اسی طرح آپ گیس کریں کہ اچھا آج جو ہے وہ 200 اسکور جو ہے وہ 270 سے 280 کے بیچ میں ہوگا، یا اسکور 300 سے 310 کے بیچ میں ہوگا. اگر آپ نے صحیح گیس کیا تو آپ کو بمپر پرائز مل سکتا ہے. تو اس طرح کی گیمز ہیں بہت ساری، اور 40% آف دا ڈسٹریبیوشن وہ ان گیمز کے اگینسٹ ہو رہی ہے. اچھا. تو اور خواتین کی کیونکہ قسمت اچھی ہوتی ہے تو وہ اس میں بھی پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے، اینڈ آئی ایم ویری شیور کہ ان کو سکسیس ملے گی. اچھا مجھے یہ بتائیں، لوگ تو ابھی جو سچویشن ہے ہمارے ملک میں معاشی طور پہ، لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہیں جی اپنے جو باقاعدہ اسٹیبلش کاروبار ہے ان کو لے کے. آپ باہر سے ماشاءاللہ اپنا اتنا سکسیزفل آپ کا کریئر، وہاں سے آپ یہاں آئیں، سو آپ کو کتنے % امید ہے کہ بھائی یہاں پہ بھی اتنا ہی سکسیزفل ہوگا؟ جی آئی تھنک اس میں میرا جو پرسپیکٹیو ہے نا، میں نے کیونکہ پچھلے 3 سال میں ایک ہائی گروتھ اسٹارٹ اپ بنانے کے لیے میں نے پوری دنیا ہی آلموسٹ ٹریول کی ہے، اور پوری دنیا میں جتنے وینچر کیپٹل انویسٹرز ہیں ان سے بھی ملاقات ہوئی ہے، انٹرپرینور سے، فاؤنڈر سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو ایک بہت جو مجھے اچھی چیز ملی ہے نا وہ یہ ہے کہ جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں نا اور اچیو کرتے ہیں، ان کی محبت فار سم ریزن پاکستان سے بہت زیادہ ہے. بہت زیادہ ہے. صحیح ہے. تو وہ اور ان کی محبت کیونکہ پاکستان سے زیادہ ہے، تو وہ سب، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف میں یہ کر رہا ہوں، وہ سب کا ایک کامن اسپرٹ یہ ہے کہ یار ہم ملک کے لیے کچھ کریں. ٹھیک ہے. ابھی جیسے میں نے ریسنٹلی لنڈن میں ابھی 2 ہفتے پہلے ایک کانفرنس اٹینڈ کیا. آپ یقین کریں وہاں پہ 100 پاکستانی سارے انٹرنیشنل کمپنیز میں، فرام US، کینیڈا، سعودی عربیہ، مڈل ایسٹ، یورپ، سب آئے ہوئے تھے، کچھ 100 انفلوئنشل لوگ. اور ان کا مقصد صرف یہ تھا کہ یار کس طرح ہم کیپٹل لے کے جائیں پاکستان. صحیح ہے. اور یہ سارے پاکستانی. اور اس طرح کی بہت ساری موومنٹس ہیں گلوبلی جو کہ ہمارے فارن ریزیڈنٹ پاکستانیز اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو میں بھی، آپ یہ سمجھ لیں کہ میری اوبیسلی محبت اپنے ملک سے ہمیشہ رہے گی. اور ایک فیکٹر یہ تھا. دوسرا فیکٹر یہ بھی تھا کہ یہاں پہ بیکاز وی آر بلڈنگ اے ٹیکنالوجی کمپنی ہم بنا رہے ہیں، تو ٹیکنالوجی کا ٹیلنٹ پاکستان میں سب سے اچھا ہے. مطلب دنیا میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار انڈیا میں سب سے اچھا ہے ٹیکنالوجی کا ٹیلنٹ جو انجینئرز ہیں، لیکن میرا یہ بلیف ہے کہ پاکستان میں سب سے اچھا ہے. تو میں نے لاسٹ ایئر کے اینڈ میں ہم نے ایک کام یہ کیا تھا کہ ہم نے اپنا ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ یہاں بنا لیا تھا کراچی میں، شارف فیصل پہ. تو اب ہمارے پاس تقریباً 30 لوگوں کی صرف یہاں پہ ٹیم ہے، اور مقصد یہی ہے کہ اوبیسلی اپنی لوگوں کو اپرچونٹی بھی دینی ہے، بالکل ملنی چاہیے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ عمیر معصوم صاحب. اور زبردست جی، اور انہوں نے ٹپس بھی بتا دی ہیں کہ جو شروع میچز ہیں وہ دیکھیں، اور اس کو دیکھنے کے بعد جی آپ کو جب پیسے ملنا شروع ہو جائیں تو پھر آپ کو اور راز پتہ چلیں گے آپ کیسے پیسے بنا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ ونس اگین. اچھا جی، یہ تو وہ ایپ ہے جسے میں بھی ڈاؤن لوڈ کروں گی. آپ لوگ بھی کرنا چاہیں تو کر لیں ڈاؤن لوڈ، اور ڈیفینیٹلی وائی ناٹ. جب ہمارا فری ٹائم ہے، دیکھ رہے ہیں ہم، تو ہمیں دیکھنے کے بھی پیسے ملنے چاہیے. کوئی بھی کام فری نہیں ہونا چاہیے. اچھا جی، خبر یہ ہے کہ DI خان میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا مشترکہ آپریشن انتہائی مطلوب دہشت گرد ہیبت مارا گیا ہے، اور ہلاک دہشت گرد 10 مقدمات میں CTD کو مطلوب تھا. CPO کا بتانا ہے کہ دہشت گرد کے سر کی قیمت 60 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی. عدنان طارق ہمارے ساتھ ہیں. عدنان بتائیے گا کیسے یہ کارروائی ہوئی ہے؟ بالکل، خیبر پختونخوا کے ضلع DI خان میں خیبر پختونخوا پولیس کے سب سے بڑے آپریشن یونٹ البرق یونٹ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ایک بڑا گرینڈ مشترکہ آپریشن کیا، اور خیبر پختونخوا پولیس کو مختلف دہشت گردی کارروائیوں میں انتہائی مطلوب دہشت گرد جو ہے وہ مارا گیا. سینٹرل پولیس آفس حکام کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ ہلاک دہشت گرد کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو 10 سے زائد دہشت گردی کے مقدمات میں مطلوب تھا. دہشت گرد کی قیمت
سر کی قیمت 60 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی. دہشت گرد کے قبضے سے اسلحہ جو ہے وہ بھی برآمد کیا گیا اور اس وقت بھی مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. جی ٹھیک ہے عدنان, تھینک یو سو مچ. اور ایک اور اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کی شوہر کی جیل میں سیکیورٹی اور تحفظ کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے. حسین چودھری اس حوالے سے مزید اپڈیٹس دیں گے. جی حسین. جی دیکھیں, بشرا بی بی کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ ان کے جو شوہر ہیں جیل میں ان کو سیکورٹی اور تحفظ فراہم کیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی ہے اور عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر دیا ہے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ جو گنجائش ہے اور جو کچھ عدالت کر سکتی ہے اس پر آرڈر جو ہے وہ جاری کر دیا جائے گا. وکیل لطیف کھوسا کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو گھر کا کھانا فراہم کرنے کی اجازت دی جائے اور چیئرمین پی ٹی آئی کو جس سیل میں رکھا گیا ہے وہاں نماز بھی بمشکل ادا کی جا سکتی ہے. لطیف کھوسا نے کہا کہ ہماری تاریخ رہی ہے کہ جو بھی صدر یا وزیر اعظم بنے بعد میں اڈیالہ اور اٹک جیل کا مہمان بنتا ہے. عدالت نے لطیف کھوسا کی دلائل سننے کے بعد فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی ہے. جی ٹھیک ہے حسین چودھری, تھینک یو سو مچ. ویلکم بیک ونس اگین. اور اب بات کریں گے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے اور بڑے اہم فیصلے لیے جا رہے ہیں پچھلے کچھ دنوں سے ہم نے دیکھا ہے, تو اسی تناظر میں بات کرتے ہیں. نگراں وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کی زیر صدارت اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس میں سرمایہ کاری سے متعلق جو مختلف اقدامات ہیں, جو سہولیات دی جا رہی ہیں, ان کا جائزہ لیا گیا. زراعت ہے, معدنیات ہے, کان کنی, توانائی اور آئی ٹی سے متعلق منصوبے جو اس پلیٹ فارم سے شروع کیے جا رہے ہیں ان پر غور کیا. اور چین اور سعودی عرب سمیت جو خلیجی ممالک کے مختلف منصوبے ہیں ان میں ان کے حوالے سے پیش رفت کیا, اس پر بھی بات چیت ہوئی ہے. اور اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر سول حکام نے شرکت کی. نگراں وزیر تجارت کہتے ہیں کہ خلیج تعاون کونسل نے پاکستان سے فری ٹریڈ معاہدہ کیا ہے اور جی سی سی مارکیٹ 1000 ارب ڈالر کی برآمدات کرتی ہے. گوہر اعجاز کا یہ کہنا تھا جی کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں قانونی ترامیم کی گئی ہیں اور قانونی حصہ بدستور جاری رہے گا. اوورسیز پاکستانیوں کا بھیجا گیا پیسہ غیر قانونی طور پر باہر منتقل ہو رہا تھا. حکومت اقدامات کی وجہ سے پیسوں کی غیر قانونی منتقلی رک گئی ہے. اب اس ساری سچویشن پر بات کریں گے, خاص طور پہ جو SIFC کا قیام ہے, اس کے پلیٹ فارم سے جو یہ منصوبے شروع کیے گئے ہیں, یہ معیشت کی بحالی کے لیے کتنے معاون ثابت ہو رہے ہیں, اس پر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب, ماہر معاشیات. السلام علیکم, گڈ مارننگ ٹو یو ڈاکٹر خاقان نجیب. وعلیکم السلام صدف, کیا حال ہے؟ الحمدللہ کافی عرصے بعد آپ سے بات ہو رہی ہے, تو بتائیے گا جی SIFC کے پلیٹ فارم سے جو فیصلے لیے جا رہے ہیں, خاص طور پہ جو خلیج تعاون کونسل کا پاکستان سے فری ٹریڈ معاہدہ, یہ سب معاشی استحکام لانے کے لیے کتنے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں؟ ایک تو اس میں کوئی دو آرا نہیں ہے کہ پاکستان کی اکانومی ایک ایگزسٹینشیل چیلنج سے گزر رہی ہے. اس کی سیویرٹی یہ ہے کہ انفلیشن بھی بڑھی ہوئی تھی, پاکستان کی گروتھ جو ہے وہ سٹنٹڈ تھی, پاکستان کی جو ایکسٹرنل سیکٹر ہے وہ بھی چیلنج تھا. اگر آپ ان تین چیزوں کو ہی دیکھیں, اب اس کے ساتھ ساتھ گرے مارکیٹس کریٹ ہوئی تھیں, سٹاکس جو اجناس کے تھے اس کو ہولڈ کیا جا رہا تھا, اوور دا بارڈر اسمگلنگ ہو رہی تھی. اب یہ میں نے آپ کے 30 سیکنڈز میں ایک پورا جائزہ پیش کر دیا کہ اکانومی کہاں کھڑی تھی. سو شروع کیا گیا کہ ایڈمنسٹریٹو ایکشن لے کے جو ڈالر کی ایک گرے مارکیٹ تھی اس کو ختم کیا گیا. ختم سے مطلب ہے کہ ان دی شارٹ رن اس کو بہت حد تک ایلیمینیٹ کر دیا گیا ہے. اس سے 13% اوپن مارکیٹ میں اور 7% کے قریب اس وقت بھی انٹر بینک میں روپیہ جو ہے وہ اسٹرینگتھن ہوا ہے, بیکاز ڈی ڈالرائزیشن ہوئی ہے, لوگوں نے اپنا ڈالر سیل کیا ہے. نمبر 2, اسمگلنگ اکراس دا بارڈر, افغان ٹرانزٹ ٹریڈ اسپیشلی. دیکھیں ہم سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, پر ایسا نہیں ہو سکتا کہ پچھلے سال 4 ارب ڈالر اور اس سال 6.7 ارب ڈالر کی چیزیں جو ہیں وہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں جا رہی ہوں. ایسی بھی چیزیں سنتھیٹک فائبر جس کا کوئی کام ہی نہیں ہے وہاں پہ, وہ واپس وہاں پہ بغیر ڈیوٹی کے پاکستان آ رہا ہو. یہ جتنی انفارمل مارکیٹ دیکھتی ہیں نا, اس میں بہت بڑا حصہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ جو الیکٹرانک مارکیٹ میں بکتا ہے اور ہم اپنی استری بنانے کے قابل نہیں ہوتے, بیکاز امپورٹڈ استری بغیر کسی ڈیوٹی کے, بغیر کسی کسٹمز کے پاکستان میں بک رہی ہوتی ہے. یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں. سو یہ ہماری لوکل اس کو ہرٹ کرتی ہے. سو ہم نے کچھ نیگیٹو لسٹ پہ چیزیں ڈالی ہیں, کچھ اسمگلنگ کو روکا ہے, کچھ ہم نے یہ کیا ہے کہ ان پہ ایک 10% کا
ट्रांसपोर्टेशन टैक्स भी लगाया है। अच्छा। सो एक तरफ ये काम भी हमने किए हैं, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव के साथ साथ पॉलिसी मेजर्स लिए हैं। अब ये दो काम तो मैंने आपके सामने रखे। सो एक ये आगाज हुआ है सिंसेरिटी ऑफ द स्टेट का, कि स्टेट अपनी रिट को एग्जर्ट करना चाहती है, इलीगल कारोबार को रोकना चाहती है। सिर्फ लोग इसको ना क्रैक डाउन कहते हैं, मैं तो इसको क्रैक डाउन समझता ही नहीं। अगर मैं कोई इलीगल काम कर रहा हूँ और स्टेट मुझे रोक रही है तो वो तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव एनफोर्समेंट स्टेट का काम था करने बहुत का। पहले हो जाना चाहिए था। एब्सोल्युटली, देखिए ना, इसमें तो कोई दो आरा नहीं है ना। आप लीगली ARY में अरबों रुपया कमाएं, बहुत अच्छी बात है। मैं दुनिया में कंसल्टेंसी करूं, पाकिस्तान में करूं, मैं पाकिस्तान में करूं, मुझे बहुत से लोग बहुत सा पैसा दें, मैं उस पर एक टैक्स दूं, मैं पाकिस्तान का टैक्स पेयर हूं, 100 दफा करूं। बट इफ आई एम इन्वॉल्व इन समथिंग दैट इज नॉट लीगल, तो उसका जो रोकना है, क्योंकि उससे मेरी फॉर्मल इकोनॉमी, यानी कि वो जो इस्त्री बनाने वाला है वो मुझे कह रहा है जी मुझ पे तो आप इनकमिंग टैक्सेस भी ले रहे हैं, इनकम टैक्स भी इजरा कर रहे हैं, पर वो इस्त्री अफगान ट्रांजिट ट्रेड से आके मार्केट में बगैर इन चीजों के बिक रही है। सो आई थिंक दिस इज वेयर वी स्टार्टेड। उसके बाद अब जो सीरियस इश्यूज आ रहे हैं वो ऑब्वियसली आ रहे हैं कि हमारे प्राइवेटाइजेशन का क्या करना है, इसकी भी एक डिस्कशन चल रही है। फिर सीरियस इश्यूज इससे बढ़ के ये आ रहे हैं कि जो हमारे टैक्सेस का इजरा है उसका क्या करना है। फिर सीरियस जो सबसे बड़ा काम SIFC का है वो ये है कि वो ये बात करे कि पाकिस्तान को अब हमने पिच करना है। एक तो मैं जब भी आपसे भी बात हुई होगी मैं कहता हूँ IMF जरूरी है, वर्ल्ड बैंक जरूरी है, बिकॉज हमारी जहां इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर हैं सदफ, 7.6 अरब डॉलर हमारे पास हैं। अच्छा, ये हमारी 1.5 माह की इंपोर्ट कवर करते हैं। सो हमें इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना है, इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना है, इसके लिए प्लेटफॉर्म बेहतरीन है। लेकिन एक जो बड़ा कंसर्न कल सबके जहन में आया वो ये कि आलमी बैंक ने पाकिस्तान में टैक्स महासिल, यानी जो टैक्स इस वक्त कलेक्ट किया जा रहा है उसे नाकाफी करार दिया है। 50,000 रुपये और उससे कम आमदन वालों पर भी टैक्स लगाने का मशवरा दे दिया है। तो ये तो बड़ा, अगर ये फैसला हो जाएगा खुदा न खास्ता, तो बड़ा तबाहकुन साबित होगा आम लोगों के लिए। सदफ, चूंकि ये एक दो दफ़ा जब ये सवाल मुझसे पूछा गया तो मैंने वो रिपोर्ट जो है वो पढ़ी नहीं थी। फिर मैंने ये उसमें से आधा घंटा निकाला अपनी दिन का और कल जाके उस रिपोर्ट को बखूबी जो है ना डिटेल में पढ़ा है। एक तो ये होता है कि हम वो चीज़ सिर्फ पिक करते हैं उसमें से जो विच मेक्स बिग न्यूज़, राइट, बट हम जो डिटेल्स है उसको इग्नोर कर देते हैं। सो अगर आप उनकी रिपोर्ट, और मैं अब उनकी रिपोर्ट कह रहा हूँ, ये चीज़ें अगर मेरे 2.5 साल के इंटरव्यू देख लें तो मैं 12 कहता हूँ। एक वो कहते हैं कि आपको अपनी टैक्स एग्जेम्पशंस जो आपने दी हुई हैं उनको ख़त्म करें। ये टैक्स एग्जेम्पशन सदफ वो कहाँ से ला रहे हैं, हमें उनको कैसे पता चल रहा है? सदफ आप हमारी इकोनॉमिक सर्वे में जाइए, उसमें हमने जाकर लिखा है कि 2023 में हमने 2200 अरब की टैक्स एग्जेम्पशंस दी हुई हैं। वो कह रहे हैं कि इनको खत्म कर दीजिए, हम खुद कह रहे हैं कि हमें इसको खत्म करना है। मैं एज ए पॉलिसी मेकर पाकिस्तान में बैठ के कह रहा हूँ कि इसमें बहुत सी सेल्स टैक्स की एग्जेम्पशन है जो कि खत्म होनी चाहिए, टैक्स कंसेशन है जो कि खत्म होना चाहिए। फिर वो ये कह रहे हैं कि आप अपने इनकम टैक्स का जो निज़ाम है उसको बेहतर कीजिए, उसको आसान भी बनाइए, ये भी वो कह रहे हैं, हम भी ये कहते हैं। साथ उन्होंने ये थ्रेशोल्ड की बात की है। आप यकीन रखिए कि 6 लाख जो आज के हैं ना, जो कमा रहा है साल में, यानी कि 50,000 रुपया महीना, वो अगर 2 साल पहले के 6 लाख नहीं है, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत हो गई है, उसकी रियल वेज टूट गई है। सो ये उनकी कुछ चीजें ठीक हैं, हम उनकी कुछ बात मगर ऐसा नहीं होने जा रहा है। शॉर्ट आप बस ये बताते हैं जी बिल्कुल, मेरा नहीं ख्याल। और एक छोटा सा सवाल, कल एक और खबर आई, वो ये कि जिन लोगों के 5 लाख से ज़्यादा अमाउंट रखा है बैंक में वो महफूज नहीं है। उस पर मुजम्मिल हसन साहब ने एक क्लैरिटी तो दे दी, आप भी दे दें। तो डर गए सब जी, नहीं तो बैंक से पैसे निकालने शुरू हो जाएंगे। ये क्या है डॉक्टर साहब? तो उसको स्टेट बैंक को उसको दूसरी तरह पिच करना चाहिए था। 94% जो डिपॉजिट हैं इस वक्त पाकिस्तान में, वो स्टेट बैंक की एक जैली कंपनी है, डिपॉजिट कॉरपोरेशन, वो उसने गारंटी किया हुआ है कि अगर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, और ऐसी कोई चीज़ हमारे बैंकिंग सिस्टम में नहीं हो रही है, कोई प्रॉब्लम भी आती है, तो वो 94% डिपॉजिट पाकिस्तान का सेफ है। इसको इस तरह सोचें पहले तो। जो 6% जो है, जो 5 लाख से ऊपर है, वो सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर है, वो मेरी तरह का इन्वेस्टर है जो रेटिंग्स भी समझता है कंपनीज की। वो पाकिस्तान में उसको डिपॉजिट प्रोटेक्शन देने के लिए स्टेट को ज़रूरत नहीं है। दुनिया भर में ऐसा ही होता है कि एक एक्सटेंट तक प्रोटेक्शन होती है, बाकी सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर जो है वो अपना माइंड खुद बनाता है। मैं बहुत से काम करता हूँ बिकॉज मैं समझता हूँ इस चीज़ को। सो 94% पीपल शुड बी वेरी कंफर्टेबल कि देयर डिपॉजिट्स आर सेफ। और पाकिस्तान का बैंकिंग सिस्टम इज इन गुड शेप डोमेस्टिकली। ऐसी कोई चीज़ ना ही नॉन परफॉर्मिंग लोन्स में, ना ही वो जो
मतलब इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए था। आपने कहा कि ये प्रैक्टिस में काफ़ी अरसे। थैंक यू सो मच डॉक्टर खाकान नजीब हमारे साथ थे और जी कुछ क्लैरिटी उनकी तरफ से भी आ गई। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और दुनिया जहाँ पे इतना काम कर रही है ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए और इकॉनमी में उनका शेयर बढ़ाने के लिए, ऐसे में जब हम अपने मुल्क की बात करें तो हमारे मुल्क के मसाइल ही कुछ अलग हैं। कराची शहर जिसे माशी हब कहा जाता है, यहाँ पर जी राह चलती लड़कियों ख़वातीन को उनके साथ हरासगी के वाक़यात पेश आ रहे हैं, सरेआम दस्तराजी, इस तरह के वाक़यात। ऐसे में ख़वातीन इस इशू को लेकर कितना परेशान है, पुलिस ने अब तक क्या किया है, इस पर रिपोर्ट कर रही हैं इरशाद खान। कराची की सड़कों पर ख़वातीन को हरासा किए जाने के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इन तमाम वाक़यात से ख़वातीन में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बढ़ता चला जा रहा है। इन तमाम हालात से ख़वातीन कितना परेशान होती हैं, आइए ये चलकर हम उन्हीं से जानते हैं। नोट के साथ आज के प्रोग्राम में मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी ये कह के कि जो मर्द हजरात हैं, जो लड़के हैं, अगर उनको अपने इर्द गिर्द अपने दोस्त सर्कल, फ्रेंड सर्कल में ऐसे लोग नज़र आते हैं, उनको पॉइंट आउट करें, उन्हें समझाएं कि ये गलत रवैया है। आपसे इजाज़त चाहती हूँ, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।